अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज हम नूरानी कायदा की तख्ती नंबर 17 वक्फ़ करने के कायदे को पढ़ने जा रहे हैं। ये कायदा, ये तख्ती नंबर छोटे बड़े दोनों के लिए निहायत ही अहम है, क्योंकि इसी के ज़रिए से हम कुरान पाक में कहाँ ठहरेंगे और कहाँ ठहरते समय कैसे हम सांस तोड़ेंगे, इन चीज़ों के बारे में हमें इस तख्ती के ज़रिए से हमें मालूम होता है कि कहाँ पे कैसे सांस तोड़ा जाएगा। तो चलिए सबसे पहले मैं शुरू करता हूँ वक्फ़ करने के कायदे। वक्फ़ का मतलब क्या है नाज़रीन करम? वक्फ़ यानी कुरान करीम को पढ़ते हुए रुक जाना, ठहर जाना, सांस तोड़ देने को वक्फ़ कहते हैं। यानी जब हम कुरान करीम की तिलावत करते हैं, कुरान करीम को पढ़ते हैं, तो पढ़ते पढ़ते जहाँ ठहर जाते हैं, जहाँ रुकते हैं, जहाँ पे सांस तोड़ते हैं, उसी को वक्फ़ करना कहते हैं। कायदा हम देख लेते हैं। वक्फ़ के माना ठहरना, यानी कुरान पाक पढ़ते पढ़ते किस तरह ठहरें। देखिए नाज़रीन करम, ऐसे गोल निशान, यानी आप कुरान करीम में आप देख पा रहे होंगे, यहाँ देखिए आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम लिखा है। यहाँ जो गोल निशान लगा हुआ है, इसी को आयत कहते हैं। इसी निशान का नाम आयत है। तो यही चीज़ यहाँ बता रहा है, ऐसे गोल निशान को आयत कहते हैं। जो आप कुरान करीम को पढ़ते हुए बीच बीच में जो गोल निशान, जो राउंड टाइप की जो गोल निशान देखते हैं, उसी का नाम आयत है, उसी को आयत कहते हैं। ज़बर ज़ेर पेश, दो ज़ेर दो पेश पर वक्फ़ करना हो, यानी रुकना हो, ठहरना हो, तो आखिरी हर्फ पर जज़म देकर सांस तोड़े। यानी ज़बर ज़ेर पेश तीन चीज़ और दो ज़ेर और दो पेश पर जब भी हम सांस तोड़ेंगे, जब किसी हर्फ के आखिर में आए और वहाँ पे अगर हम सांस तोड़ रहे हैं, रुक रहे हैं, तो आखिरी हर्फ को हमें जज़म देकर सांस तोड़ेंगे, सांस तोड़ना होगा। इसी को वक्फ़ कहते हैं। यानी उसी को ठहरना, रुकना, उसी को वक्फ़ कहते हैं। दो ज़बर पर वक्फ़ करना हो तो एक ज़बर के साथ एक अलिफ पढ़ा जाता है। मतलब जब हम नाज़रीन करम कुरान करीम को पढ़ते हुए अगर ऐसी जगह पे हम सांस तोड़ रहे हैं जहां हर्फ के ऊपर दो ज़बर के साथ ख़त्म हो रहा है, यानी दो ज़बर तनवीन के साथ वो हर्फ ख़त्म हो रहा है, तो उस जगह पे हम सांस कैसे तोड़ेंगे? जैसे मान लीजिए कुरान करीम में कहीं पे है आहदन, आहदन है, अगर इस जगह पे हमें सांस तोड़ना होगा तो कैसे तोड़ेंगे? जैसे आहदन से आहदा, यानी एक ज़बर के साथ एक अलिफ पढ़ेंगे। इस एक ज़बर के साथ एक अलिफ पढ़ेंगे, यानी दो ज़बर के साथ अगर ख़त्म हो रहा है कोई हर्फ और ऐसी जगह पे अगर हम रुक रहे हैं, सांस तोड़ेंगे, तो हमें एक ज़बर के साथ एक अलिफ पढ़ा जाएगा। जैसे आहदन से आहदा। अब तीसरा चीज़ है गोलता। ये नाज़रीन करम, ता की दो शक्लें होती है, एक लंबी ता होती है और एक गोलता। तो ये जो आप ब्रैकेट के अंदर देख रहे हैं, ये गोलता, इसका नाम है गोलता, इसको गोलता कहते हैं। अगर हम गोलता पर वक्फ़ करना हो तो हाय साकिना, हा बन जाती है। यानी अगर हम कुरान करीम को पढ़ते हुए कहीं पे अगर सांस तोड़ रहे हैं और आखिरी हर्फ अगर गोलता है, गोलता लगा हुआ है, गोलता बना हुआ है, और उसी जगह पे अगर हम सांस तोड़ रहे हैं, तो उस गोलता किस चीज़ से बदल जाएगा? हा साकिन से बदल जाएगा। जैसे यहाँ ब्रैकेट में देखिए नाज़रीन करम, ये हा साकिन बन जाएगा। अगर गोलता है तो हा साकिन बन जाएगा। जैसे जारियतुन से जारिया, यहाँ देखिए नाज़रीन करम, जारियतुन, ये लास्ट में गोलता है, गोलता के ऊपर दो पेश की तनवीन लगी है। लेकिन अगर हम जारियतुन पे सांस तोड़ेंगे, क्योंकि गोलता है लास्ट में और हमने कायदा पढ़ा गोलता पे सांस तोड़ेंगे, तो वो जो गोलता है किस चीज़ से बदल जाएगा? हा साकिन से, यानी हा के ऊपर जज़म देकर हम सांस तोड़ेंगे। जैसे जारियतुन से जारिया, सांस कैसे तोड़ा जाएगा? जारिया, या हा ज़बर यह, लास्ट में या हा ज़बर यह होगा। जैसे जारिया, तो जारियतुन पे यानी लास्ट में अगर गोलता आ रहा है तो हमें उस गोलता को हमें हा साकिन से बदल देना होगा। इसी को वक्फ़ करना कहते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये कायदा आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए इस चीज़ को हम और अच्छे तरीके से मश्क के ज़रिए से समझने की कोशिश करते हैं कि इसको मश्क के ज़रिए से कैसे पढ़ा जाएगा। नाज़रीन करम देखिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। यहाँ देखिए नाज़रीन करम, यहाँ मीम ज़ेर मी है, लास्ट वाले हर्फ के नीचे ज़ेर है। हमने कायदा क्या पढ़ा कि ज़बर ज़ेर पेश और दो ज़ेर और दो पेश पर अगर हम रुकेंगे, ठहरेंगे, तो आखिरी वाले हर्फ को जज़म दे देंगे। तो यहाँ
زیر ہے، میم کے نیچے زیر ہے، تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا، اس میم کے اوپر جزم دے دینا ہوگا، زیر کو ہٹا دینا ہے اور میم کے اوپر جزم دے کر ہم سانس توڑیں گے. جیسے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. دوسرا دیکھ لیجیے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں بھی ناظرین کرام میم کے نیچے زیر ہے، لیکن ہم سانس کیسے توڑ رہے ہیں، رحمن الرحیم، یعنی میم کو ہم جزم کر رہے ہیں، میم کے اوپر جزم دے کر سانس توڑ رہے ہیں. اگلی آیت ہے الحمد للہ رب العالمین. یہاں دیکھیں ناظرین کرام، یہاں نون کے اوپر لاسٹ میں زبر ہے، تو ہم نے پڑھا تھا زبر زیر پیش، دو زیر اور دو پیش پر رکنا ہو تو آخری والے حرف کو جزم دے دیں گے، تو یہاں زبر آ گیا. تو اگر لاسٹ والے حرف کے اوپر زبر ہے تو ہم جب سانس توڑیں گے یہاں پہ تو اس زبر کو ہٹا دیں گے اور زبر کی جگہ پہ ہم جزم دے کر، نون کو جزم دے کر پڑھیں گے، جیسے رب العالمین. اگلی آیت دیکھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین. یہاں دیکھیں ناظرین کرام، یہاں پیش آ گیا، یہ پیش کی مثال ہم نے یہاں زبر والا پڑھ لیا اور زیر والا بھی پڑھ لیا. اب یہ پیش کی مثال ہے کہ لاسٹ والے حرف کے اوپر اگر پیش آ رہا ہے اور اس جگہ پہ اگر اس حرف میں اگر ہم سانس توڑ رہے ہیں، رک رہے ہیں، تو وہ پیش بھی کس چیز سے بدل جائے گا، جزم سے بدل جائے گا. یعنی پیش کو ہٹا دینا ہے اور نون کے اوپر ہمیں جزم دے دینا ہوگا، جزم دے کر سانس توڑنا پڑے گا. جیسے ایاک نعبد و ایاک نستعین. اگلی آیت دیکھیے ناظرین کرام، قل هو اللہ احد. یہاں دیکھیے ناظرین کرام، اب یہاں ہم نے زبر زیر پیش کی مثال ہو گیا، اب دو پیش اور دو زیر کی مثال باقی ہے. دو پیش، اب یہاں دیکھیں دال کے اوپر دو پیش آ گیا. اگر ہم یہاں سانس توڑیں گے، رکیں گے، ٹھہریں گے، وقف کریں گے تو یہ کیا ہو جائے گا، یہ دو پیش بھی جزم سے بدل جائے گا. یعنی دو پیش کو ہٹا دینا ہے اور دال کے اوپر جزم دے کر ہم کو سانس توڑنا پڑے گا. جیسے قل هو اللہ احد. اگلی آیت دیکھیے ناظرین کرام کہ ان مع العسر یسرا. یہاں دیکھیے ناظرین کرام، آخر میں اب یہ جو ہم نے ایک اور دوسرا قاعدہ پڑھا تھا کہ دو زبر پر اگر سانس توڑنا ہو تو ایک زبر کے ساتھ ایک الف پڑھا جائے گا، ایک زبر کے ساتھ ایک الف پڑھا جائے گا. تو یہ دو زبر آ گیا. اگر ہم ایسے دو زبر آئے کسی حرف کے آخر میں اور اس جگہ پہ اگر ہمیں سانس توڑنا ہو، رکنا ہو، تو کیسے توڑیں گے، یعنی دو زبر ہے تو ایک زبر کو ہم کو ہٹا دینا ہے اور ایک زبر ایک الف کے ساتھ پڑھنا ہے. جیسے یسرن ہے، یسرن سے کیا ہو جائے گا، یسرا، یعنی را الف زبر را بنا کر کے ہم کو سانس توڑنا پڑے گا. جیسے یسرن سے یسرا، ان مع العسر یسرا. اگلی مثال دیکھیں ناظرین کرام، فیہا عین جاریہ. ہم نے پڑھا کہ دو پیش پہ اگر سانس توڑا جائے گا، یعنی گول تا پہ اگر سانس توڑا جائے گا، سانس توڑیں گے، اگر رکیں گے ہم تو گول تا کس چیز سے بدل جائے گا، ہا ساکن. یعنی وہ گول تا جو ہے ہا ساکن میں بدل جائے گا، یعنی ہا کے اوپر جزم دے کر ہم کو پڑھنا ہوگا اور سانس توڑنا ہوگا. یعنی تا کی جو دو نقطہ ہے وہ دو نقطہ بھی غائب ہو جائے گا اور دو پیش کی تنوین ہے اس کو بھی ہٹا دینا ہے، اور اس جب ہٹا دیں گے اور اس ہا کے اوپر جزم دے دیں گے، یعنی گول تا سیدھے کس چیز سے بدل جائے گا، ہا جزم کے ساتھ، ہا ساکن کے ساتھ بدل جائے گا. جیسے جاریتن ہے لیکن سانس کیسے توڑیں گے، جاریہ، فیہا عین جاریہ، ایسے. اگلی مثال دیکھیں ناظرین کرام، تسقا من عین آنیہ. یہاں بھی گولتا ہے، یہاں بھی گولتا کے نیچے دو زیر ہے، تو ہم کو دو زیر یہاں نہیں دیکھنا ہے کیونکہ ہم نے قاعدہ پڑھا گولتا پہ اگر سانس توڑنا ہے تو ہا ساکن سے بدل جائے گا. تو یہاں گولتا ہے، لاسٹ والا حرف کیا ہے، گولتا. تو گولتا کو ہم کو کس چیز سے بدل دینا ہے، ہا ساکن سے، یعنی ہا کے اوپر جزم دے دینا ہے. گولتا کو مان لیجیے ہٹا دینا ہے اور گولتا کی جگہ پہ جزم والی ہا کو، جزم والی ہا دے کر ہم کو سانس توڑنا ہوگا. جیسے تسقا من عین آنیہ، آنیتن کر کے ہم سانس نہیں توڑیں گے. جیسے آنیہ، یا ہا زبر یہ، آنیہ کر کے ہم سانس توڑیں گے. آخری مثال دیکھیں ناظرین کرام، لا تسمع فیہا لاغیہ.
यहाँ देखिए, यहाँ भी आखिर में गोल ता है, गोल ता के ऊपर दो ज़बर है, तो दो ज़बर हमको नहीं देखना है, यहाँ आखिरी हर्फ को देखना है। आखिरी हर्फ क्या है? आखिरी हर्फ गोल ता है। तो गोल ता का कायदा क्या है कि गोल ता का कायदा ये है कि गोल ता पे जब हम सांस तोड़ेंगे, वहाँ रुकेंगे, तो वो साकिन से बदल जाएगा। जैसे कि यहाँ वाला, ये वाला कायदा हमने पढ़ा, तो सेम वही कायदा है। तो लाग या तन है, तो लाग या तन से क्या हो जाएगा? लाग यह ज़बर यह बन जाएगा, लाग यह। जैसे ला तस्माउ फीहा लागियह। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़रीन किराम, ये हमारा तख्ती नंबर 17 मुकम्मल हुआ अल्लाह के फजल करम से। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि जैसे ही इसका अगला वीडियो मैं अपलोड करूं तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए और आप इस तरीके की वीडियो से फ़ायदा उठाते रहे। तो चलिए मिलते हैं। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। जज़ाकुमुल्लाहु खैर व अहसनल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि